बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह करीम से दुआ मांगनी चाहिए, अल्लाह हम सब को तमाम बीमारियों से महफूज रखे। यूरिक एसिड के बारे में आपने लाजमी सुना होगा। कई लोग बेचारे जिनको जोड़ों का दर्द होता है और जिनके पैरों में स्वेलिंग हो जाती है, पैरों की उंगलियां सूज जाती हैं और अंगूठे सूज जाते हैं, ये यूरिक एसिड की वजह से होता है। यूरिक एसिड के बारे में पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये यूरिक एसिड क्या है। यूरिक एसिड एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है और यूरिक एसिड जो है ये कैसे बनता है। एक कंपाउंड होता है प्योरीन, उस प्योरीन नामी कंपाउंड की ब्रेक डाउन से यूरिक एसिड बनता है। नाजरीन, प्योरीन नामी कंपाउंड की ब्रेक डाउन से यूरिक एसिड बनता है और जिस्म के अंदर जिस वक्त हमारे किडनीज जो हैं ब्लड को फिल्टर कर रहे होते हैं और वेस्ट जो है उसको बाहर निकाल रहे होते हैं, तो किडनीज से ये यूरिक एसिड बाहर निकलता है। और नॉर्मली ये यूरिक एसिड जो है ये यूरिन के जरिए, यूरिन के साथ जिस्म से बाहर निकल जाता है। यूरिक एसिड की जो नॉर्मल रेंज है ये खवातीन और हज़रात में मुख्तलिफ होती है। इसकी जो रेंज फीमेल्स के अंदर होती है, खवातीन में वो 2.4 से 6 तक होती है, 2.4 से 6 मिलीग्राम तक। और जो मर्द हज़रात में इसकी रेंज है वो 3.4 से लेकर 7 मिलीग्राम तक होती है। नाजरीन, यूरिक एसिड अगर तो जिस्म में नॉर्मल है तो कोई तकलीफ नहीं होती है, लेकिन अगर ये एबनॉर्मल हो जाए जिस्म के अंदर तो आर्थराइटिस जो जोड़ों का दर्द होता है उसकी एक किस्म है आगे जिसको गाउट कहते हैं। जब यूरिक एसिड ज्यादा हो जाता है तो ये गाउट नामी बीमारी, बंदे को ये बीमारी हो जाती है जिसका नाम गाउट है। और पैरों और बिलखुसूस पैरों की उंगलियों और पैरों के अंगूठों में यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स बन जाते हैं और ये जो क्रिस्टल हैं ये इतनी ज्यादा तकलीफ का सबब बनते हैं, जोड़ों का शदीद दर्द होता है और पैरों की उंगलियों और अंगूठों में भी दर्द होता है और दर्द की शिद्दत से बाज़ औक़ात चलना भी मुश्किल हो जाता है। जोड़ों और अंगूठों में स्वेलिंग भी हो जाती है। अल्लाह सारे मुसलमानों को सारी बीमारियों से बचाए। ये जो बीमारी है यूरिक एसिड की क्रिस्टल्स का बन जाना, ये प्योरीन वाली ग़िज़ाएं, जिन ग़िज़ाओं के अंदर वो प्योरीन नामी कंपाउंड मौजूद होता है वो खाने से भी यूरिक एसिड बढ़ जाता है। और जो ब्लड प्रेशर के मरीज होते हैं या जो ओबेसिटी वाले, जिनको मोटापा लायक होता है, खून की कमी जिनमें हो और चंबल वगैरह की बीमारी हो, तो उनमें भी यूरिक एसिड ज्यादा हो जाता है। रेड मीट और ज़हनी अमराज में मुब्तला लोग, रेड मीट खाने वाले लोग, ज़हनी अमराज में मुब्तला लोग और दिल के अमराज में जो लोग मुब्तला होते हैं उनके अंदर भी यूरिक एसिड जो है वो ज्यादा हो जाता है। अच्छा, बाज इलाके के लोगों के साथ भी ये जो यूरिक एसिड का बढ़ना है और गाउट डिजीज का होना ये बाज इलाकों के साथ भी मखसूस है। अफ्रीका और अमेरिका के लोगों में ये ज्यादा होता है। इसी तरह बाज खवातीन और ओबीज लोग जो होते हैं, मोटापे का शिकार लोग, वो भी हाई रिस्क पे होते हैं, उनको भी इसका खतरा होता है, यूरिक एसिड बढ़ने के चांसेस ज्यादा होते हैं। ऐसे ही जेनेटिकली यानी खानदान के अंदर हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो डॉक्टर साहिबान पूछ रहे होते हैं कि किसी को अगर शुगर है तो डॉक्टर पूछता है कि आपके माँ बाप में से किसी को थी, या ब्लड प्रेशर है तो डॉक्टर जो है वो फैमिली बैकग्राउंड और हिस्ट्री पूछ रहा होता है। तो ऐसे ही जेनेटिकली भी माँ बाप में अगर यूरिक एसिड ज्यादा हो तो जेनेटिकली ये आगे ट्रांसफर हो सकता है। यूरिक एसिड बढ़ाने वाली भी कुछ मेडिसिन होती हैं। ऐसी मेडिसिन भी होती हैं कि जिनकी वजह से यूरिक एसिड बढ़ जाता है, जैसे कि डाययूरेटिक ड्रग्स। कौन सी मेडिसिन? डाययूरेटिक ड्रग्स, जैसा कि फ्यूरोसिमाइड, लैसिक्स जो मेडिसिन है, इनसे यूरिक एसिड बढ़ जाता है। और इसी तरह इम्यून सिस्टम को, जो हमारा कुव्वत मुदाफ़ियत का निज़ाम है, तो इसको बाज़ औकात अगर पेशेंट का कोई ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है, जैसे किडनी ट्रांसप्लांट होता है, एक बंदे का किडनी जो है वो फेल हो गए और किसी ने उसको डोनेट किया और वो किडनी जो है ट्रांसप्लांट किया जा रहा है, तो उस सूरत में इम्यून सिस्टम को जरा दबाने के लिए कि वो रेजिस्टेंस ना करे, इम्यून सिस्टम को सप्रेस करने के लिए, दबाने के लिए ऐसी मेडिसिन दी जाती हैं कि उन मेडिसिन की वजह से यूरिक एसिड बढ़ जाता है। तो
تو وہ ڈاکٹر کے مشورے سے چینج کرنی ہے، آپ نے خود سے چینج نہیں کرنی ہے۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں کہ جو یورک ایسڈ ہے تو کوئی ایسے کون سے قدرتی طریقے ہیں کہ یورک ایسڈ جو ہے ان قدرتی طریقوں سے اس میں کمی آ جائے۔ تو پہلے نمبر پہ ہے کہ جو پیورین رچ فوڈ ہوتے ہیں، جو پیورین میں اضافہ کرتے ہیں، تو ایسی خوراک میں کمی کر دی جائے، اور جن میں کم مقدار میں پیورین ہوتی ہے وہ خوراک جو ہے زیادہ استعمال کریں۔ ابھی آگے چل کے ہم آپ کو بتائیں گے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں۔ تیسرے نمبر پہ ہے کہ جو میڈیسن اس کا لیول بڑھا رہی تھی یورک ایسڈ کا، وہ میڈیسن ڈاکٹر سے مشورہ کر کے چھوڑی جائیں۔ چوتھا نمبر ہے کہ آپ کو جو ہے بہت زیادہ شوگر اور الکوہل اور سگریٹ اس سے اوائڈ کرنا چاہیے، شوگر سے اور الکوہل سے اور سگریٹ سے، اور آپ کو کافی پینی چاہیے۔ گرین ٹی بھی اچھی ہے، رات کو سونے سے پہلے اگر استعمال کریں۔ وائٹامن سی یہ بہت زیادہ اہم ہے، لیمو پانی اگر آپ پیئیں تو آپ کو اس میں بھی وائٹامن سی ملے گا۔ چیریز کھانے سے بھی یورک ایسڈ کا لیول کنٹرول ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی باڈی ویٹ بھی اپنا مینٹین کریں، باڈی ویٹ زیادہ ہونے کی صورت میں یورک ایسڈ بڑھنے کے زیادہ چانسز ہوں۔ سٹریس کو کنٹرول کریں، بہت زیادہ ٹینشن لینے کی صورت میں بھی یورک ایسڈ بڑھ سکتا ہے۔ تلا ہوا گوشت یہ کم سے کم کھائیں۔ اچھا، اب ہم کہتے ہیں کہ کوئی ٹوٹکے یا اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا چیزیں استعمال کی جائیں، تو جناب اس میں آتا ہے لو فیٹ یا فیٹ فری چیزیں وہ یوز کریں، پینٹ بٹر یہ یوز کریں، اور فروٹ اور ویجیٹیبل ان کا استعمال کریں، کافی یا گرین ٹی اس کا استعمال، ہول گرین رائس، بریڈ اور پوٹیٹوز وغیرہ یعنی روٹی اور آلو وغیرہ۔ اس کے علاوہ سرکہ جو ہے اس سے بھی یورک ایسڈ کنٹرول ہو سکتا ہے۔ سرکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعریف بھی کی ہے، سرکہ گھر میں ہونا چاہیے، بڑی اچھی چیز ہے، یورک ایسڈ کو توڑ کر جسم سے یہ باہر نکالتا ہے۔ دن میں 2 مرتبہ 1 چمچ سرکہ پانی کے گلاس میں، کہ اگر دن میں 2 مرتبہ ہم ایسے کریں کہ 1 گلاس پانی کا اور اس میں 1 چمچ سرکے کا ڈال کر ہم استعمال کریں تو یورک ایسڈ کیا ہو سکتا ہے، کنٹرول ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ فائبر کی مقدار جو ہے اگر وہ ہم خوراک میں بڑھا لیں، فائبر جو ہے یہ اسپغول، جو، دلیا، سیب، کنو، ناشپاتی، باجرہ اس کے اندر زیادہ ہوتی ہے، یہ اپنی فوڈ میں ہم لوگ اس کو اگر زیادہ کر لیں۔ گاجر اور کھیرے کا استعمال یہ بھی یورک ایسڈ کو کنٹرول کرتے ہیں، اور چیریز جو ہیں اگر ہم استعمال کریں تو یہ یورک ایسڈ کے کرسٹل جو ہیں جسم میں نہیں بننے دیتے ہیں۔ وائٹامن سی یہ سپلیمنٹ بھی ہم لے سکتے ہیں، اور جیسا کہ پہلے بتایا کہ لیمو پانی جو ہے، آدھا لیمو 1 گلاس پانی میں، یہ 4 ہفتے تک جو ہے بہتر یہ ہے کہ یہ صبح نہار منہ استعمال کیا جائے، اور اس میں حسب ضرورت شہد بھی ڈالا جا سکتا ہے۔ بیکنگ سوڈا جو ہے یعنی سوڈیم بائی کاربونیٹ NaHCO3 یہ یورک ایسڈ کو گردوں کے ذریعے باہر نکال دیتا ہے۔ آدھا چمچ بیکنگ سوڈا 1 گلاس پانی میں اگر استعمال کیا جائے، اور ایک ٹوٹکا ہے کہ خالی پیٹ 2 سے 3 اخروٹ اگر کھائے جائیں تو اس سے بھی یورک ایسڈ جو ہے وہ کنٹرول ہو سکتا ہے۔ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اس کو لائک کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، اور نیچے کمنٹ بھی آپ نے ضرور دینے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو ساری بیماریوں سے بچائے، جتنے بھی لوگ گھروں میں بیمار ہیں، اسپتالوں میں زیر علاج ہیں، سب کے لیے دعا مانگیں، اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما دے، اور جو لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان آل ایمان کی مغفرت فرما دے۔ السلام علیکم۔